अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ अताउल्लाह भट्टी, रिप्रेजेंटेटिव आसिफ शहजाद फाउंडेशन। मुल्की सूरत हाल नहायत दिलचस्प मरले में दाखिल हो चुकी है और इंतकामी कार्रवाइयाँ अपने अरूज पर हैं। शहबाज गिल साहब 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर इस्लामाबाद पुलिस के सुपुर्द कर दिए गए हैं और इमरान खान साहब साबिक वज़ीर आज़म नहायत गुस्से में पाए गए हैं और उन्होंने आज जो तकरीर की है वो शदीद गुस्से में और रद्द अमल बहुत शदीद था। इस हवाले से कानूनी और आइनी राय लेने के लिए हमने अपने प्रोग्राम में मदऊ किया है जनाब आसिफ शहजाद साहब, मेंबर पंजाब बार कौंसिल, चौधरी जमील जट साहब, एक्स सिविल जज, एडवोकेट हाई कोर्ट। चलते हैं सबसे पहले चौधरी जमील साहब के पास कि वो शहबाज गिल की गिरफ्तारी और इमरान खान के खिताब के बारे में क्या राय रखते हैं। चौधरी जमील साहब। शुक्रिया ताउला। मैं यहाँ पे अर्ज़ करूँ कि बड़ा अहम मामला है पाकिस्तानी सियासत में कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने के बाद जब वफाक में कुछ मामला इस तरह से रहे कि शहबाज गिल साहब के मुतल्लिक़ एक एलिगेशन उन पे आया कि उन्होंने इदारों के ख़िलाफ़ लोगों को, उनके जवानों को उकसाने की कोशिश की है, बगावत करने की तरगीब दी है, तो उस पर उनके ख़िलाफ़ और ARY न्यूज़ जो एक TV चैनल है उसके ख़िलाफ़ गवर्नमेंट की तरफ से कार्रवाई करते हुए FIR लॉन्च की गई। तो मैं यहाँ से ये बात अर्ज़ करूँ कि जो शहबाज गिल साहब पे या ARY न्यूज़ चैनल जो है उस पर जो इल्ज़ामात हैं, तो मेरी जो कानूनी राय है मैं उसमें ये कहूँगा कि किसी भी इदारे के मुतल्लिक़ जो कोई न्यूज़ चैनल है या कोई दीगर इदारा है तो उसके ख़िलाफ़ प्रोसीडिंग लॉन्च करने के लिए बाकायदा तौर पर एक पैमरा का कानून है। तो पैमरा ने ARY न्यूज़ को एडमिटेडली शोकॉज जारी किया है, लेकिन अभी तक वो प्रोसीडिंग्स जो हैं वो इनफील्ड हैं। वो उनके ख़िलाफ़ कंक्लूसिव कोई भी मामला किया जाना उस वक्त तक दुरुस्त नहीं है जब तक उनकी तरफ से उस बात का जवाब नहीं आ जाता। जहाँ तक बात रही शहबाज गिल साहब की और उन पे FIR की, तो शहबाज गिल साहब पे जो जुराइम जो हैं वो FIR में इनकारपोरेट किए गए हैं, तो मैं ये कहूँगा कि वो जुराइम जो हैं उनमें से शायद 505 PPC के अलावा कोई दीगर जुर्म एप्लीकेबल नहीं है। जो मैंने अबारत मुलाहजा की है उसकी FIR की, तो उसके मुताबिक दीगर जुराइम जो हैं वो उनका इतलाक नहीं पाया जाता शहबाज गिल पे। और वैसे भी इन जुराइम में जिसमें 124A है, 120 है, 153A है, ये वो जुराइम है जिनके लिए बाकायदा तौर पर वफाकी गवर्नमेंट जो है उसने उसकी इजाज़त ज़रूरी होती है और उसका एक बाकायदा एक ज़ाब्ता है जिसके लिए प्रोसीड किया जाना चाहिए। तो मैं ये ज़रूर यहाँ पे ऐड करूँगा कि देखिए, कोई भी आदमी अगर कोई ऐसा मामला करता है जो पाकिस्तान के कानून के मुताबिक जुर्म है, तो उससे उस बात की वजाहत ली जानी, उससे पहले कि उसे गिरफ्तार किया जाए या उसका जिस्मानी रिमांड हासिल किया जाए या उसके खिलाफ मशीनरी इंटू मोशन आए, तो ज़रूरी है कि आप उसका मौक़िफ़ लें। पाकिस्तान में बहुत सारे लोगों ने बदकिस्मती से अनफॉर्चुनेटली ऐसे मामला पहले भी किए हैं। मैं ये कतन ये बात नहीं कर रहा कि उन लोगों ने जो ये मामला किए उन लोगों ने वो ठीक किया, उन्होंने भी गलत किया, लेकिन हमारे यहाँ पे मामला ये रहता है कि पिक एंड चूज़ वाला मामला बन जाता है। पिक एंड चूज़ में कुछ लोगों को प्रोसीड किया जाता है, कुछ नहीं किया जाता। तो शहबाज गिल साहब के मुतल्लिक़ मैं अर्ज़ करूँ कि उनका जो जिस्मानी रिमांड लिया गया है वो शायद बिल्कुल गैर ज़रूरी है। उससे कोई ऐसी रिकवरी मतलूब नहीं है जिनसे उनसे की जाए। और दूसरा यहाँ पे मैं ऐड करूँ जो इमरान खान साहब की तकरीर थी, जो आज इमरान खान साहब की तकरीर के मुतल्लिक़ आपने तारफ़ी स्टेटमेंट में ये कहा कि वो बहुत एग्रेसिव थे, तो मैं इसे डिफ़र करता हूँ। मेरा मौक़िफ़ ये है कि इमरान खान साहब ने बड़ी लॉजिकल आज स्पीच की। उसने अपनी स्पीच में बाकायदा तौर पर इस बात का तज़किरा किया कि वो इदारों के ख़िलाफ़ कोई अपनी किसी भी तरह से ना तो कोई तंजीम साजी कर रहे हैं, ना उनके खिलाफ कोई बात कर रहे हैं, और वो अपनी फ़ौज को और इदारों को मजबूत देखना चाहते हैं। जहाँ तक आज तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी के इजलास की मैं बात करूँ, तो वहाँ में भी इस जैसी जो कार्रवाइयाँ हैं, जो इस जैसे दोस्तों ने जहाँ जिनका कोई स्टेटमेंट जो है वो इदारों के खिलाफ है, तो उनके मुतल्लिक़ उन्हें कंडेम किया गया है। तो ये एक
اچھا انیشیٹو ہے تحریک انصاف کی طرف سے. میں یہ کہوں گا کہ ہمیں ایکویلٹی بیفور دی لا جو ہے اسے قائم کرنا چاہیے. اگر شہباز گل صاحب کے پارٹ پہ یہ ایلیگیشنز ہیں کہ انہوں نے خدا نخواستہ کی میوٹنی کی کوشش کی ہے, تو بہت سارے لوگ دیگر بھی ہیں, انہیں بھی اکارڈنگ ٹو لا پروسیڈ کیا جانا چاہیے, کیونکہ آرٹیکل 17 اور 19 جو ہیں آئین پاکستان کا سب کو اظہار رائے کی اجازت دیتا ہے. اس کی لمیٹیشن ضرور ہیں, لیکن سب کو ایکول ٹریٹ کیا جائے. میری یہ سمیشن ہے کہ شہباز گل کو ایک موقع ضرور ملنا چاہیے کہ وہ اپنی بات کو جسٹیفائی کرنے کا وہ ان کے پاس چانس ہو. بہت شکریہ, بہت مہربانی. جی بہت شکریہ جمیل صاحب. جسمانی ریمانڈ غیر ضروری ہے, اظہار رائے کی آزادی ہونی چاہیے اور ایکویلٹی بیفور دی لا ہونی چاہیے. تمام لوگوں کو قانون کے کٹہرے میں لایا جانا چاہیے جنہوں نے اداروں کے خلاف بات کی, اور عمران خان نے بہت اچھا انیشیٹو لیا. جمیل صاحب آپ کو بہت شکریہ, بہت اچھا موقف آپ نے پیش کیا. اب چلتے ہیں آصف شہزاد صاحب کی جانب کہ وہ کیا قانونی اور آئینی رائے رکھتے ہیں. چلتے ہیں آصف شہزاد صاحب کی جانب. سر جی بسم اللہ الرحمن, بہت شکریہ عطاء اللہ. ایکچولی یقیناً سوشل میڈیا پہ اور ٹی وی چینلز پہ بہت زیادہ ہاٹ نیوز شہباز گل اور یہ ایف آئی آرز جو 2 درج ہوئی ہیں, اے آر وائی اور شہباز گل, اس میں شہباز گل صاحب اریسٹ بھی ہوئے. سب کے سب نے سامنے دیکھا, سب نے سنا, اور ان کی مختلف ویڈیوز جو ہیں وہ لوڈ ہو رہی ہیں سوشل میڈیا پہ. تو میں اس پہ عرض کروں گا ایف آئی آر کے حوالے سے بطور وکیل میں اپنا موقف دینا چاہوں گا کہ ایف آئی آر جو لانچ ہوئی ہے یہ ریاست نے باقاعدہ طور پہ ان اکارڈنس ود لا سٹی میجسٹریٹ صاحب اسلام آباد جو ہیں وہ اس میں کمپلیننٹ بنے ہیں, اور ریلیونٹ اوفینسز جو ہیں جو ایف آئی آر کے متن میں درج کیے گئے ہیں, جو ان کی اسٹیٹمنٹ ہیں آن ریکارڈ ہے, سوشل میڈیا پہ موجود ہے اور ٹی وی چینلز پہ موجود ہیں, ان کے مطابق اوفینسز انکارپوریٹ کیے گئے. جہاں تک معاملہ ہے شہباز گل صاحب کا, اب یہ ان کا اریسٹ ہونا یقیناً جب قابل دست اندازی جرم جتنے بھی اس میں اوفینسز ہیں وہ کوگنیزیبل اوفینسز ہیں, جب قابل دست اندازی جرم ہوگا تو کسی کو شو کوز نوٹس دینا یا کسی کو بلانے کی ضرورت نہیں ہوتی. اس میں کوگنیزیبل اوفینس ہے تو ایف آئی آر بھی لانچ ہوگی. اور اس میں ایک امپورٹنٹ بات جو ایف آئی آر سے میں نے دیکھی, اس میں یہ ایف آئی آر شہباز گل وغیرہ کے خلاف ہے, تو اس میں لمحہ فکریہ ہے, اس میں ظاہر ہے ایک انویسٹیگیشن ٹیم میری اطلاع کے مطابق جو آئی جی اسلام آباد جو ہے انہوں نے ایک تشکیل دے دی ہے. تو اب اس میں انویسٹیگیٹ ہوگا معاملہ, جو لوگ اس میں جن کے خلاف انکریمینیٹنگ ایویڈنس آئے گی وہ یقیناً اس میں اریسٹ بھی ہوں گے, اس میں وہ اپنی کورٹس کا بھی وہ سہارا لے سکتے ہیں. تو میں اس حوالہ سے جو اوفینسز میں مینشنڈ ہے یقیناً یہ ان کا جو شہباز گل صاحب کا موقف ہے اس کے مطابق ایف آئی آر جو ایک پروسیکیوشن نے ایک درست ایف آئی آر درج کی ہے. اب اسی طرح سے میں اس میں ایک بات اور ایڈ کرتا چلوں, ابھی ایک دلچسپ مرحلہ اس میں یہ آئے گا جس پہ ابھی آگے چل کے بڑے کومنٹس ہوں گے, بڑی باتیں ہوں گی کہ اس معاملہ کو ٹرائی کس نے کرنا ہے. کیا اس کو آرڈنری کورٹس ٹرائی کریں گی یا اس کو آرمی کورٹس ٹرائی کریں گی. اب یہ بڑا ایک اس پہ مختلف دونوں سائڈوں پہ جو لا موجود ہے کہ اس کو جو ہے وہ آرمی ایکٹ کے مطابق بھی اس کو ٹرائی کیا جا سکتا ہے, اور اگر یہ ٹرائل وہ ہوتا ہے تو یقیناً وہ ایک ٹرائل جو ہے اس کی اپنی پروز کونز ہے. تو اس میں ایک چیز واضح ہو گئی ہے, اگرچہ پہلے جیسے جمیل صاحب نے کہا کہ مختلف لوگ یہ بیانیہ فوج کے خلاف بنانے کی کوشش کرتے رہے, لیکن اس سے یقیناً بہت بڑا نقصان پہنچا پاکستان کے اداروں کو, پاکستان کی ریاست کو نقصان پہنچا. جو ہمارے نیبرنگ کنٹریز ہیں, جو ہمارے اینیمیز کنٹریز ہیں, وہ انجوائے کرتے ہیں کہ ہمارا بیانیہ جو ہے وہ ان کی اپنی پولیٹیکل پارٹیز فوج کے خلاف بنا رہی ہیں, اور جناب والا جو اس میں آرمی ہے یا ریاست جو ہے وہ کچھ نہیں کر رہی. تو ریاست کے پارٹ میں ایک اچھا انیشیٹو ہے. اور دوسری بات, ویری سوری ٹو سے کچھ لوگوں کو یہ میری بات بری لگے گی, پی ٹی آئی یقیناً بڑی شاندار جماعت, بڑے کمپیٹنٹ لوگ اس میں, لیکن 4-5 چہرے جو عمران خان صاحب نے شاید ان کو اپنا بڑا قریبی ساتھی ظاہر کیا ہوا, جیسے کہ شہباز گل صاحب, فواد چودھری صاحب, چوہان صاحب, اس طرح کے لوگ, اور اس کے بعد شیخ رشید صاحب, جو یہ لینگویج استعمال کرتے ہیں, جو یہ گفتگو کرتے ہیں. دیکھیے ایک عام پاکستانی, ایک عام پولیٹیشین جو ہے, پولیٹیشین کو تو اور بھی زیادہ محتاط انداز میں بات کرنی چاہیے. یہ بات کرتے ہوئے ان کی آپ سابقہ ویڈیوز نکال لیں, ان کی گفتگو نکال لیں, تو کیا یہ لگتا ہے کہ ایک مہذب ملک جو 2022 میں جس طرح سے باقی کنٹریز
बात कर रहे हैं, एक तरफ हम खड़े होके बात करते हैं जनाब वो फलां का वजीर आजम साइकिल पे जाता है, फलां पे ये अखलाकियात है, फलां पे, तो क्या जो हम यहाँ पे जो एक सबक दे रहे हैं तो इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट। और FIR जो है ये तय करेगी आने वाला फ्यूचर में जो एक सहाफत का एक बॉर्डर लाइन और रेड लाइन को खास तौर पे क्रॉस करने वाला मौका उसको किस हद तक देखा जाता है। और यकीनन मैं समझता हूँ कि ये FIR पॉलिटिक्स जो है पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में पॉलिटिकल पार्टीज के जो एग्रेसिव रहनुमा हैं जो इदारों के खिलाफ बात करते हैं और उसके हवाला से एक अहम ये FIR होगी और इसका जो रिजल्ट होगा यकीनन वो तमाम लोगों को एक स्ट्रेट लाइन पे आएगा। और एक बात मैं जमील साहब की को ऐड करते हुए कि हमें टॉलरेट करना चाहिए, जो सियासतदान हैं इनको टॉलरेट करना चाहिए, एक दूसरे को बर्दाश्त करना चाहिए। जैसे हम लॉयर जो हैं, हम वकला जो हैं एक दूसरे के लिए टॉलरेट करते हैं, एक दूसरे को बर्दाश्त करते हैं, इसी तरह से आप भी टॉलरेट करें, बर्दाश्त करें, हौसला रखें और इदारों के खिलाफ बयानबाजी से बाज़ो ममनू रहें। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया आसिफ शहजाद साहब। कॉग्निजेबल फंड्स जहाँ होगा गिरफ्तारियाँ भी होंगी और साथ में आसिफ शहजाद साहब ने खबरदार भी किया है कि शहबाज गिल वगैरह वो लोग भी जो इदारों पर तनकीद करते हैं वो भी तैयार हो जाएं, रियासत उनके गिर्द घेरा तंग करने को पर तोल रही है। तो प्रोग्राम के इख्तिताम पर मैं यही कहना चाहूँगा कि किसी भी कानूनी और आइनी मौक़िफ़ को जानने और समझने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और रोज़ाना आइनी और कानूनी मौक़िफ़ सुने हमारे चैनल पर आसिफ शहजाद फाउंडेशन। और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और क्लिक का बटन लाजमी दबाइएगा। बहुत शुक्रिया।